बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रज़ा। पीडीएम हुकूमत के आखिरी दिन बल्कि आखिरी चंद घंटे बाकी हैं, इसके बाद ये हुकूमत माजी का हिस्सा हो जाएगी। हम इसे इसके कारनामों के हवाले से याद करेंगे। इसने अवाम को, आम आदमी को कितना रिलीफ दिया, कितना अरसा-ए हयात तंग किया और सफ़ेद पोश के साथ क्या सलूक किया, कितनी मराहत ब्यूरोक्रेट्स को दी, कितनी शाहाना ज़िंदगी गुजारने के रास्ते दिखाए जो अरकान असम्बली थे, और कौन कौन से लोग किस तरह से इस असम्बली का, इस हुकूमत का हिस्सा रहे, कौन से वज़रा थे जिन्होंने आम आदमी के लिए कुछ बेहतर किया, और कितने लोग थे जो अपने इक़्तिदार के साथ साथ इस कौम का लहू चूसते रहे। अब से कुछ घंटों के बाद ये हुकूमत माजी का हिस्सा हो रही है और निगरान हुकूमत इक़्तिदार संभाल लेगी, जिसके हवाले से कहा जा रहा है कि ये निगरान हुकूमत 3 माह के लिए नहीं होगी बल्कि इसकी मुद्दत भी ज़रा तवील होगी। फ़ैसला तो हो चुका, कौन निगरान वज़ीर आज़म होगा। 3 बड़ों ने फ़ैसला दुबई में किया था। जनाब आसिफ ज़रदारी साहब, मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ, पहले इन्होंने फ़ैसला किया, जिस पर एतराज़ उठाया मौलाना फजलुर रहमान ने। बाद अज़ां मौलाना फजलुर रहमान साहब को स्पेशली बुलवा कर दुबई में एक और मीटिंग की गई, और मौलाना फजलुर रहमान की राय लेने के बाद निगरान जो सेटअप है उसका हतमी फ़ैसला कर लिया गया। अब सवाल ये है कि ये फ़ैसला, ये मीटिंग दुबई में क्यों हुई? तो इस सवाल का सादा सा जवाब ये है कि जिस तरह से हमारी इस्टेब्लिशमेंट नाला है इस हुकूमत से, कि इस हुकूमत ने 14-15 माह की जो कारकर्दगी ज़ाहिर की है, जिस तरह से हुकूमत की है, उसमें जितनी बदनामी इस्टेब्लिशमेंट की हुई है, इससे पहले कभी इस्टेब्लिशमेंट के दामन पे इतने दाग नहीं आए। उसी तरह से जो पीडीएम हुक्मरान इत्तेहाद है, इसकी 2 अहम जमातें पीपल्स पार्टी और नवाज़ लीग भी इस्टेब्लिशमेंट पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं हैं। एक तरफ शहबाज शरीफ साहब इस्टेब्लिशमेंट के कसीदे पढ़ते नहीं थकते, तो दूसरी जानिब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब की ज़बान से एक जुमला भी इस्टेब्लिशमेंट के हक़ में अदा नहीं हुआ। इसी तरह से आप मरीम नवाज़ की गुफ्तगू सुनिए, जो इन दिनों साइलेंट मोड पे हैं। जब ये गुफ्तगू किया करती थी, जब ये तकारीर किया करती थी, तो ये इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से ज़रा हाथ हौला रखती थी, लेकिन उनके हक़ में जिस तरह से कसीदा गोई शहबाज शरीफ साहब करते हैं, मरीम नवाज़ की ज़बानी ये कसीदे आपने कम ही सुने होंगे। हाँ, उन्होंने जिस तरह से जनरल बाजवा की क्लास ली, जिस तरह से तनकीद करती रही हैं वो जनरल बाजवा के हवाले से, जब यौम शुहदा के हवाले से एक तकरीब हुई और जनरल आसिम मुनीर ने, आर्मी चीफ़ ने, साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा को अपने पहलू में बिठाया, उस दिन के बाद नवाज़ लीग की ये क़यादत, जिसको समझा जाता था कि एंटी इस्टेब्लिशमेंट है या बाजवा साहब के ख़िलाफ़ है, वो अपना मौक़िफ़ तब्दील करने के बाद जनरल बाजवा के हवाले से भी कोई जुमला अदा नहीं करती। यही हालात जो हैं वो पीपल्स पार्टी के हैं। जनरल बाजवा साहब के हवाले से पीपल्स पार्टी की क़यादत पहले तनकीद करती रही, लेकिन जब उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट का मूड देखा तो उनकी तनकीद वाला स्विच भी ऑफ हो गया। यानी इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये जो तासुर दिया जाता है, ये जो तस्वीर दिखाई जाती है कि इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत के हर काम में मुआवनत कर रही है, ये तस्वीर थोड़ी धुंधली है। हक़ाइक़ इससे मुख्तलिफ हो सकते हैं। जहाँ तक निगरान सेटअप का मामला है, तो 25 के करीब ऐसे लोग हैं जो शेरवानियाँ सिलवाए हुए घूमते फिरते नज़र आते हैं। हर एक को यकीन है कि हलफ वही उठाएगा निगरान वज़ीर आज़म का। ये जितने भी मुबैना वज़राए आज़म हैं या जो इस खुश फहमी में मुब्तला हैं कि वो हलफ उठाएंगे, इनमें से बहुत से लोग तो शॉर्ट लिस्ट हो चुके, लेकिन एक नाम ऐसा है जो मुख्तलिफ तजियाकार व्लॉगर्स बड़े ज़ोर शोर से ले रहे हैं, और ये नाम है हफ़ीज़ शेख साहब का। हफ़ीज़ शेख साहब इमरान खान के वज़ीर ख़ज़ाना थे, इससे पहले वो पीपल्स पार्टी के वज़ीर ख़ज़ाना रहे। अब सवाल ये है कि हफ़ीज़ शेख साहब का नाम किसने दिया? क्या नवाज़ लीग ने? तो नवाज़ लीग के ज़राए का कहना है कि हफ़ीज़ शेख साहब का नाम नवाज़ लीग की तरफ से नहीं आया। पीपल्स पार्टी से सवाल किया जाता है तो पीपल्स पार्टी भी ये एतराफ़ नहीं करती, बल्कि इनकार करती है कि हफ़ीज़ शेख साहब का नाम हमारी तरफ से नहीं आया। रही बात मौलाना फजलुर रहमान की, तो फजलुर रहमान साहब ने जो नाम दिए थे या फिर जिन नामों पर उनका एतमाद था, वो कम अज़ कम हफ़ीज़ शेख साहब का नाम उस फहरिस्त में शामिल नहीं था। ये सवाल इंतहाई अहम है कि हफ़ीज़ शेख साहब का नाम किसने दिया है। अभी तक
جو پوری طرح سے نواز لیگ کی کوشش ہے کہ اسحاق ڈار ٹائپ کوئی منشی ہو جو اس حکومت کی ایکسٹینشن، جس طرح سے یہ حکومت چل رہی ہے اسی طرح کا کوئی بندہ ہو جو نگران وزیر اعظم بنے، اسی طرح کی کابینہ ہو جس طرح کی پنجاب میں ہے یا پھر کے پی میں ہے، اسی طرح سے جو اس اتحاد کی مخالف قوت ہے یعنی پاکستان تحریک انصاف ہے، اس کو اسی طرح سے دبا کے رکھا جائے جس طرح سے پنجاب میں یا پھر کے پی میں دبایا جا رہا ہے، اور حکمران اتحاد کی سیاسی پالیسیاں، حکمران اتحاد کے سیاسی فوائد کو مد نظر رکھتے ہوئے نگران حکومت مرکز میں چلائی جائے۔ ابھی تک جو بظاہر دکھائی دے رہا ہے، اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں، اس دھند کے اس پار دیکھنے کی کوشش کریں، تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ اور حکمران اتحاد کے درمیان فاصلہ موجود ہے، ایک خلیج موجود ہے جس میں دونوں ایک دوسرے پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل جب وزیر اعظم کی اپوزیشن لیڈر، نام نہاد مبینہ اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض صاحب کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، جب یہ رسم نبھا دی جاتی ہے، تو وہ کون سا نام ہوگا جو نگران وزیر اعظم کے طور پر سامنے آئے گا، جس کے ہاتھ میں عنان اقتدار تھما دی جائے گی آئندہ 6 ماہ 8 ماہ یا جتنا بھی عرصہ نگران حکومت چلتی ہے۔ نگران حکومت کی تشکیل کے بعد ایک نیا سوال اٹھے گا، اور وہ یہ سوال ہوگا کہ بہت سے لوگ جن میں تحریک انصاف موجود ہے، وکلا تنظیمیں موجود ہیں، یہ رخ کریں گی سپریم کورٹ کا، دروازہ کھٹکھٹائیں گی، زنجیر عدل ہلائیں گی اور وہ دائرہ دکھائیں گی جو آئین نے کھینچ رکھا ہے، جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ 3 ماہ کے اندر اندر انتخابات ضروری ہیں۔ نگران حکومتیں جو ہیں وہ بہت طویل عرصے تک حکمران نہیں رہ سکتی، اگرچہ بہت سی قانون سازی کی گئی ہے، لیکن پھر بھی اس قانون سازی میں سقم موجود ہے۔ انتخابات کے حوالے سے جو ہمیں بظاہر دکھائی دے رہا ہے، جو ہماری سپریم کورٹ ہے، اعلیٰ فورم ہے انصاف مہیا کرنے کا، اس حوالے سے یقینی طور پہ کوئی کردار ادا کرے گا، لہٰذا جو آنے والا سیاسی منظرنامہ دکھائی دے رہا ہے وہ انتہائی الجھا ہوا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو نگران حکومت تشکیل پائے گی اسے اپنی غیر جانبداری ہر لحاظ سے ثابت کرنا پڑے گی، اور جب یہ غیر جانبداری ثابت کی جائے گی تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو بھی اسی طرح سے جلسے جلوس کی اجازت ہوگی، سیاسی سرگرمیوں کی اجازت ہوگی، جس طرح نواز لیگ یا پیپلز پارٹی یا مولانا فضل الرحمان کو ایک کھلا میدان دیا گیا ہے، جس طرح سے ان کو اجازت ہے، اور حکمران اتحاد بھی جانتا ہے، وہ لوگ بھی جانتے ہیں جو تحریک انصاف کو میدان سیاست سے الگ رکھنا چاہتے ہیں، کہ اگر تحریک انصاف کو آپ نے جلسے جلوس کی اجازت دے دی تو وہ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی سے سنبھالی نہیں جائے گی۔ انتخابات 3 مہینے کے بعد ہوں، 6 ماہ کے بعد ہوں، 9 ماہ کے بعد یا 1 سال کے بعد، جس طرح سے اس حکومت کی 14-15 ماہ کی کارکردگی رہی ہے، یہی سامنے رکھ کر عام آدمی ووٹ کاسٹ کرے گا۔ جب بیلٹ پر مہر لگائے گا تو اس کے ذہن میں وہ تمام معاملات ہوں گے، وہ یہ یاد کر کے مہر لگائے گا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت کو کیسے آگ لگائی گئی، جو اشیاء ضروریہ تھیں، جو جن کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی تھیں، اور بجلی کی قیمتیں کس طرح سے بڑھا کر اشرافیہ کے اللے تللے پورے کیے گئے، یہ تمام معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ ووٹ کاسٹ کرے گا۔ حکومت کو اپنی پالیسیوں کی قیمت ادا کرنا پڑے گی انتخابات میں جب الیکشن ہوں گے۔ خدائے بزرگ و برتر سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے وطن، اس وطن کے رہنے والوں، عام آدمی، جو سفید پوش طبقہ ہے، اس کی سفید پوشی کا بھرم قائم رکھتے ہوئے، اس کی عزت، اس کی چادر کا بھرم قائم رکھتے ہوئے اس ریاست کے مستقبل کے لیے بہتر کرے۔ اللہ رب العالمین اس ریاست پر، اس ریاست کے عوام پر اپنی نعمتوں، رحمتوں اور برکتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔